नए सीखने वालों की सहूलत के लिए आगे चलने से पहले अब हम कुछ जनरल एक्सप्रेशंस देखेंगे जो कि आम इस्तेमाल के हैं, जिनको कि आप अपने जुमलों में इस्तेमाल करके बहुत हद तक अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाने की अहलियत हासिल कर लेते हैं। और उस एनवायरनमेंट में जहाँ के सीखने का अमल चल रहा होता है, जिसकी की तरतीब आगे चल के इंशाल्लाह तफसील से हम जिक्र करेंगे, आप प्रैक्टिस करने के लायक हो जाते हैं, आप अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाने के लायक हो जाते हैं। और बाय द टाइम सुनने और बोलने की मशक से आप बहुत थोड़े वक्त में उस ज़बान को बोलने की सलाहियत हासिल कर लेते हैं। इस हवाले से ये पहला लेसन जो है हमारा वाहिद और जमा का एक्सप्रेशन बयान करेगा, लेकिन आगे जो एक्सप्रेशंस हैं उनको सीखते हुए आप ख़ुद इस बात का फ़ैसला करेंगे कि आपने उनको कहाँ इस्तेमाल करना है। दिस इज़, ये है। आप देखिए कि ये है से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस असूल को आप वहाँ अप्लाई करेंगे जहाँ की कोई चीज़ वाहिद हो और करीब हो। दिस इज़, ये है। दैट इज़, वो है। अब वही चीज़ है, वाहिद है, लेकिन थोड़ा सा फासले पर रखी हुई है, तो आप वो है करके बात करेंगे। ऐसा नहीं है कि आपको 4 घर छोड़ के एक चीज़ नज़र आ रही है और आप उसकी तरफ इशारा करके कह रहे हैं कि ये है, क्योंकि वो आपसे दूर है, तो आप उसको कहेंगे वो है, यानी वो वाहिद जो आपसे कुछ फासले पर है वो है, और वो वाहिद जो आपके करीब है ये है। दिस इज़, दैट इज़, इंतहाई सिंपल, कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। सिर्फ 4 फ़िक्रे यहाँ रखे गए हैं, इसलिए कोई परेशानी की बात नहीं है, 2 आपने समझ लिए हैं। दीज आर, ये हैं। अब आप देखिए पहले ये है था यानी करीब था और वाहिद था, ये हैं यानी ये जमा हैं, ये एक से ज़्यादा हैं। अगर आपके सामने 4 या 5 सेब एक प्लेट में पड़े हुए हैं और कोई आपसे पूछता है, दूर से आवाज़ आती है, वो पूछता है कि भाई सेब कहाँ पड़े हैं, तो आप कहेंगे कि ये है या ये हैं, यानी ये वाहिद है या ये जमा है, यानी आपके करीब भी हैं और जमा भी हैं, एक से ज़्यादा भी हैं। दीज आर, ये हैं। इसी तरह अगर वो जमा हैं और आपसे दूर हैं तो दोज आर, वो हैं। दोज आर, वो हैं। परेशानी की बात नहीं है, सिर्फ ये जहन में रख लें। इन लेसन्स को कम से कम आपने 2 से 3 दफ़ा देखना है, तो इंशाल्लाह मज़ीद वजाहत हो जाएगी। लेकिन आगे चल के जो हम मज़ीद कॉन्सेप्ट्स क्लियर करेंगे, जिसमें कि आपको असूल व कवायद जो हम समझ रहे हैं वो इस्तेमाल करने का मौका मिलेगा, तो इंशाल्लाह कोई कन्फ्यूजन नहीं रह जाएगा। व्हाट इज़ इट। अब हम उर्दू तर्जमा साथ आपको नहीं दिखा रहे, वो आप खुद से नोट करेंगे। व्हाट इज़ इट, ये क्या है। व्हाट इज़ इट, अब मौजूद भी है और करीब भी है और ये कोई चीज़ है। व्हाट इज़ इट, ये क्या है। अब यहाँ लिखा हुआ है दिस इज़ अ बुक, तो इट इज़ अ बुक भी ठीक होगा। इट इज़ अ बुक या दिस इज़ अ बुक, ये एक किताब है। इट इज़ अ बुक, ये एक किताब है, यानी दिस इज़ अ बुक या इट इज़ अ बुक दोनों हो सकते हैं। तो इट आपको सवाल में से ही मिल जाएगा, इज़ भी आपको सवाल में से ही मिल जाएगा। आ जो है वो एक के लिए होता है, और जो भी चीज़ होगी, बुक होगी या किताब होगी या कोई कॉपी होगी या कोई पेंसिल होगी या कोई गाड़ी होगी, उसकी जगह आप वो इस्तेमाल करेंगे। व्हाट इज़ इट, ये क्या है। दिस इज़ अ बुक या इट इज़ अ बुक। दिस इज़ नॉट अ बुक, ये एक किताब नहीं है, यानी वो मुस्बत जुमला था जवाब में, और ये मनफी जुमला है। दिस इज़ नॉट अ बुक, ये किताब नहीं है। इज़ दिस अ बुक, क्या ये किताब है। अब उर्दू तर्जमा हम चाह रहे हैं कि हम साथ ना करें, आप ख़ुद से कोशिश करें समझने की। कोई लफ्ज़ समझ ना आए तो डिक्शनरी को इस्तेमाल करें, लेकिन प्रैक्टिकली आप इंगेज हों, इन्वॉल्व हों अपने हाथ से लिखने पर, कान से सुनने पर, ज़बान से बोलने पर, और कुछ अल्फाज के तर्जमे तलाश करने पर भी। दोबारा से पढ़ लेते हैं। व्हाट इज़ इट, इट इज़ अ बुक या दिस इज़ अ बुक। दिस इज़ नॉट अ बुक। इज़ दिस अ बुक, यानी ये क्या है, ये किताब है, ये किताब नहीं है, क्या ये किताब है। इज़ दिस अ बुक। जैसा हमने पहले जिक्र किया कि बात करने का असल मकसद तो आपका दूसरे को अपनी बात का मफहूम समझाना होता है। अगर ग्रामर रूल्स को देखा जाए तो बहुत सी बातें कहने में गलत होती हैं, लेकिन फिर भी वो कही जाती हैं और समझी भी जाती हैं, और उनकी कोई इस्लाह भी नहीं करता क्योंकि मफहूम समझ आ रहा होता है। अभी आप देखिए यहाँ लिखा हुआ है व्हाट इज़ इट।
اب گرامر رولز کے مطابق آپ کو بتایا جائے گا کہ جواب دینا ہے اٹ از اے بک، لیکن یہاں لکھا ہوا ہے دس از اے بک. واٹ از اٹ؟ اٹ جو ہے وہ چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. واٹ از اٹ؟ دس از اے بک. اب آپ ایک انوائرمنٹ کو سوچئے کہ کسی شخص نے دوسرے سے پوچھا واٹ از اٹ، یعنی وہ قریب کی ایک چیز ہے جس کے بارے میں اس نے سوال کیا کہ یہ کیا ہے. اب وہ کہتا گرامر رولز کے مطابق اٹ از اے بک، لیکن اگر اس نے کہا دس از اے بک، بالکل کیجول موڈ میں اس نے جواب دے دیا. جس نے سوال کیا تھا واٹ از اٹ، اس نے یہ غور نہیں کیا کہ اس نے مجھے جواب اٹ کے ساتھ نہیں دیا بلکہ دس کے ساتھ دیا ہے. دس از اے بک. اس نے بھی سمجھ لیا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. اسی طرح آگے دیکھیے دس از ناٹ اے بک. اگر وہ کتاب نہ ہوتی تو وہ کہتا اٹ از ناٹ اے بک، لیکن یہاں وہ کہہ رہا ہے دس از ناٹ اے بک. تو جو سوال کرنے والا ہے، جس نے سوال کیا تھا واٹ از اٹ، اس نے یہ نہیں سوچا کہ اس نے مجھے جواب اٹ کے ساتھ نہیں دیا بلکہ دس کے ساتھ دیا ہے. اس نے بات سمجھ لی اور پھر آگے چل دیے. اس بات پر رکے نہیں، نہ ہی پریشان ہوئے کہ یہ تو گرامر رول ٹھیک نہیں ہے. اسی طرح اگر پوچھا کہ از دس اے بک، تو پھر بھی کہہ دیا دس از اے بک اور دس از ناٹ اے بک. تو اب جو آگے ہم جملے کور کرنے لگے ہیں ان کی گرامر میں غلطیاں ہوں گی، یعنی کہ دانستہ غلطیاں، یہ سمجھانے کے لیے کہ عام زندگی میں گرامر رولز اپلائی نہیں ہوتے بلکہ بات کا مفہوم سمجھانا مقصد ہوتا ہے. لیکن ایسا بھی نہ ہو کہ آپ کا جملہ اس حد تک بے ترتیب ہو جائے کہ اگلے کو سمجھنے میں مشکل ہو. اگرچہ جن کی مادری زبان ہوتی ہے یا جو وہ زبان سمجھنے والے ہیں، وہ آپ کی اس ٹوٹی پھوٹی کوشش کو بھی، بکھرے ہوئے الفاظ کو بھی، بے ترتیب جملوں کو بھی سمجھ لیں گے اور آپ کو جواب بھی دیں گے، اور اس بات پر آپ کو شرمندہ نہیں کریں گے کہ آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں، آپ کو تو یہ ایسے نہیں بلکہ ایسے کہنا چاہیے. یہ مسئلہ عمومی طور پر ان لوگوں میں ہی پایا جاتا ہے جن کی کہ وہ مادری زبان نہیں ہوتی. جیسا کہ ہمارے ہاں کہ اگر کوئی گرامر کی غلطی کر دے تو اس کو اتنا شرمندہ کیا جاتا ہے کہ دوبارہ وہ جرت نہ کرے بات کرنے کی. یہاں ایک مثال اور ہے ہمارے پاس. واٹ از اٹ؟ دیٹ از اے پینسل. حالانکہ کہنا چاہیے تھا اٹ از اے پینسل، لیکن جس نے سوال کیا واٹ از اٹ، اس نے سمجھ لیا کہ آپ نے بتا دیا کہ یہ ایک پینسل ہے. اس نے یہ غور نہیں کیا کہ آپ نے یہ جواب اٹ کے ساتھ نہیں دیا بلکہ دیٹ کے ساتھ دیا ہے. اسی طرح دیٹ از ناٹ اے پینسل، اگر وہ پینسل نہ ہوتی تو کہنے والا یہ غور نہ کرتا کہ آپ نے دیٹ کیوں استعمال کیا ہے، اٹ کیوں استعمال نہیں کیا. اسی طرح اگر سوال یہ ہوتا کہ از دیٹ اے پینسل، تو جواب دینے والا کہتا دیٹ از اے پینسل اور دیٹ از ناٹ اے پینسل. بات کا مفہوم سمجھ آ جاتا اور پھر اگلی بات کرتے، بجائے کہ اس بات پر غور کریں کہ جملے میں گرامر کے سارے رول اپلائی ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے. یہاں ایک ویسی ہی مثال اور ہے ہمارے پاس. واٹ از دیٹ؟ اب دیٹ جو ہے وہ دور کی چیز کے لیے ہے، لیکن جواب دیا گیا دیز آر بکس یا دیز آر ناٹ بکس. اور اگر سوال یہ ہوتا کہ آر دیز بکس، تو جواب ہوتا دیز آر بکس اور دیز آر ناٹ بکس. اب اس میں اگر دیکھیں تو سوال میں دیٹ کی جگہ دوز بھی آ سکتا تھا، لیکن جس نے سوال کیا اس کی بات جواب دینے والا سمجھ گیا، اور جواب دینے والے نے جو جواب دیا وہ سوال کرنے والا سمجھ گیا، تو آپ کو مقصد حاصل ہو گیا. یہ وہ روزمرہ کی زبان ہے جو آپ بولتے ہیں، جس میں کہ بات کا سمجھنا اور بات کا سمجھانا مقصد ہوتا ہے، گرامر رولز کو درست طور پر ادا کرنا مقصد نہیں ہوتا. اسی تناظر میں ہم نے گرامر ٹرانسلیشن میتھڈ کی کافی تفصیل آپ کے سامنے رکھی تھی، جس کا کہ ہمیں یقین ہے کہ اس سے پہلے کسی کورس میں آپ نے اتنی تفصیل گرامر ٹرانسلیشن میتھڈ کی، جو کہ رائج ہے اور غلط ہے، نان پروڈکٹیو ہے، لیسٹ پروڈکٹیو ہے، اور اس کا کوئی ایڈوکیٹ نہیں ہے، اس کا کوئی دفاع کرنے والا نہیں ہے، اس کی کوئی تاریخی حیثیت نہیں ہے، نتائج کے حوالے سے کوئی مثبت چیز اس کے حق میں نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ رائج ہے اور چلتا چلا جا رہا ہے. کیونکہ جو بھی اس ایجوکیشن سسٹم کا حصہ بنتا ہے وہ سسٹم کو ٹھیک کرنے کے بجائے سسٹم کے ساتھ چلنے کو ترجیح دیتا ہے. کیونکہ جب آپ کسی سسٹم کو ٹھیک کرنے لگتے ہیں تو پھر آپ کو کافی مشقت بھی اٹھانی پڑ سکتی ہے. اب کانسیپٹ آپ کو سارا سمجھ آ چکا ہے، اس لیے دوبارہ سے وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. واٹ آر دیز؟
What are those? Those are pencils. Those are not pencils. Are those pencils? सिंपल सेंटेंसेस हैं, तर्जुमा करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी कर देते हैं. What are these? ये क्या है? These जमा, एक से ज़्यादा हैं. What are those? वो क्या हैं? जमा है, एक से ज़्यादा हैं और क्या हैं लेकिन थोड़ा दूर हैं. These करीब होंगे, those दूर होंगे. जैसे this और that वाहिद है, these और those जो है वो जमा है, करीब या दूर. Those are pencils, वो pencils हैं. Those are not pencils, वो pencils नहीं हैं. Are those pencils? क्या वो pencils हैं? लेकिन those का एक्सप्रेशन है जो कि जमा है और थोड़ा दूर है. लेकिन ये परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि हम ये क्या बयान कर रहे हैं. अगरचे ये चीज़ वाज़ेह है, बहुत बेसिक लेवल की है, लेकिन फिर भी परेशानी की बात नहीं है. इंशाल्लाह आगे चल के जो हम प्रैक्टिस के तरीके आपको बताएंगे उसके तहत आपको ये सब चीज़ें प्रैक्टिकली ख़ुद एक्सपीरियंस करने का मौका मिल जाएगा. इन जुमलों को आप दोहराते भी जाएंगे और समझते भी जाएंगे. व्हाट विल बी योर एड्रेस? विल बी फ्यूचर के लिए है जो कि होने वाली है, अभी हुई नहीं है. तो अगर ये सवाल किया जाए कि व्हाट विल बी योर एड्रेस, यानी कि आपका पता क्या होगा. अगर हम कहें कि व्हाट इज़ योर एड्रेस, यानी कि आपका पता क्या है. और अगर हम कह दें व्हाट वाज योर एड्रेस, तो ये होगा कि आपका पता क्या था. यानी एड्रेस जो है वो पता, यानी जिस पते पर आप रहते हैं. इसी तरह व्हाट विल बी योर नेम, आपका नाम क्या होगा. अगर कह दें व्हाट इज़ योर नेम, यानी आपका नाम क्या है, या व्हाट वाज योर नेम, आपका नाम क्या था. व्हाट विल बी दिस कलर, ये रंग क्या होगा. अगर हम कह दें व्हाट इज़ दिस कलर, ये रंग क्या है. अगर हम कहें कि व्हाट वाज दिस कलर, ये रंग क्या था. व्हाट विल बी दैट साइज़, ये साइज़ क्या होगा. या व्हाट इज़ दैट साइज़, ये क्या साइज़ है. या व्हाट वाज दैट साइज़, ये क्या साइज़ था. व्हाट विल बी डे टू डे, आज क्या दिन होगा. एक नॉन सेंस सा क्वेश्चन है कि आज क्या दिन होगा, लेकिन जब कोई कहेगा तो आप समझ जाएंगे कि ये पूछना चाह रहा है कि आज क्या दिन है. यानी उसको अगर याद नहीं कि आज क्या दिन है तो उसने कह दिया व्हाट विल बी डे टू डे. तो आप ये नहीं इसको कहेंगे कि भाई ये कैसा सवाल आप कर रहे हैं कि आज क्या दिन होगा. आप जवाब देंगे कि आज क्या दिन है. या व्हाट इज़ द डे टू डे और व्हाट वाज द डे टू डे. ऑब्वियसली वाज के साथ डे टू डे नहीं आएगा कि क्या दिन था, तो डे टू डे तो नहीं होगा. ज़ाहिर है कि डे येस्टरडे होगा या डे बिफोर येस्टरडे होगा या कुछ भी हो सकता है. लेकिन बात की जा रही है और बात समझी जा रही है, गलतियों को नज़रअंदाज किया जा रहा है और बात के मफ़हूम को समझने पर गौर किया जा रहा है.